साहिबो मैं हूं रज़ाक लगारी। ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो या तो रहनुमा हैं या फिर रहनुमा बनना चाहते हैं। कभी सोचा है कि ये हिकमत को किस तरह भूल गए हैं? ये दौर कैसा है? एक ऐसा कल्चर, एक ऐसा माहौल, एक ऐसा तज़ब्ज़ुब जिसने हमारे अंदर एक मुसलसिल शोर पैदा कर दिया है। ये एक ऐसा दौर है जहां हर कोई बादशाह बनना चाहता है, या कम से कम बादशाह की कुर्सी को तो गिरा देना ही चाहता है। लेकिन इस शोर में, इस हुजूम के साथ हमने अमल के मैदान को छोड़ दिया है। हम इस दुनिया में क्या ढूंढते हैं? एक तख्त या एक खुला मैदान? हमने आजादी को ताकत से लड़ने का नाम दे दिया है। यही हमारी रूह को एक कदीम सबक की जरूरत पड़ती है, एक ऐसा सबक जो सहरा की गहराइयों से आया था। हम सदियों की गिर्द झाड़ कर जब देखें तो एक ऐसी हिकायत जो सिर्फ माजी की नहीं, हमारे आज की प्यास भी बुझा सकती है। ये किस्सा है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का। जब मिस्र के शहंशाह ने उसे एक ऐसी पेशकश की जो सियासत और अमल के दरमियान की कदीम सरहद को मिटा देती है। कुरान ने और बाइबल ने इसका जिक्र किया है। जेनेसिस में लिखा है कि अजीज मिस्र ने या बादशाह ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा था कि मुल्क के तमाम खजाने, तमाम मौके तुम्हारे लिए खुले हैं, इनका इस्तेमाल करो, इन्हें संवारो, कौम को बचाओ। मेरी सिर्फ एक शर्त है, वो ये कि तख्त मेरा रहेगा। हजरत यूसुफ ने ये शर्त कबूल कर ली। वो तख्त के वहमी दायरे के पीछे नहीं भागा, वो हकीकी अमल के लामहदूद दायरे में दाखिल हो गया। सोचो ये कैसी हिकमत थी। हजरत यूसुफ ने तख्त के खिलाफ कोई जंग नहीं की। उन्होंने उस बादशाह को भी चैलेंज नहीं किया कि तख्त को भी बदल दिया जाए, क्योंकि उनकी नजर तख्त पर नहीं थी बल्कि मैदान पर थी। उनका मकसद निजाम को चलाना था, ना कि हुक्मरान को बदलना। उन्होंने ये शर्त आसानी से कबूल कर ली और मिस्र की तारीख को बदल दिया। ये एक नुक्ते वजूद है साहिबो। ये अमल की आजादी का वो खालिस फलसफा है जिसने हमें जदीद दौर में एक सोशल मीडिया फीड की तरह स्किप कर दिया है। यही वो मकाम है जहां कन्फ्यूशियस का इखलाकी हुक्मरानी का असूल एक अमली शक्ल इख्तियार कर लेता है। वो कहता था, अगर आपकी नीयत दुरुस्त है और आपका अमल खालिस है तो आपको तख्त पर बैठने की कोई जरूरत नहीं। आपकी हिकमत की रोशनी वैसे ही सबको रास्ता दिखा देगी। लेकिन आज क्या हुआ? ये जदीद मुस्लिम दुनिया जहां 50 से भी ज्यादा ममालिक हैं, जहां वसाइल की भी फरावानी है, ताकत का भी खला नहीं, यहाँ अक्सर हुक्मरानों की ज़बान हाल भी वही है, तख्त मेरा है, कुर्सी मेरी है, मर्जी मेरी है। सबकी नजर फकत कुर्सी पर है, तख्त पर है। हमारी क़यादत ने यूसुफ अलैहिस्सलाम की हिकमत को ठुकरा दिया है। इन्होंने फकत तख्त की चमक को देखा है। वो हुकूमत के हरीफ बन गए, ना कि कौम के मुआविन। नीचे भी इरादा कुव्वत, विल टू पावर की बात करता है, लेकिन हमारा इरादा ताकत को हासिल करने में मरकूज हो गया है, ना कि ताकत से कुछ तख्लीक करने पर। हमने तख्लीक के अजीम इम्कान को ठुकरा दिया है, सिर्फ इसलिए कि हम इक़्तिदार की उस खाली कुर्सी के पीछे भागे। और इससे भी बड़ा अलमिया ये है कि किसी के लिए ये इक़्तिदार की कुर्सी का रास्ता बंद हो जाए तो हमने खुद एहतसाबी के बजाय इल्जाम तराशी शुरू कर देते हैं। हमने आईने में अपनी गलती देखने के बजाय बाहर की दुनिया पर इल्जाम लगाए। ये हुक्मरान इस्लाम दुश्मन है या इस्लाम दुश्मन का एजेंट है। हमने अपनी गलती को ताकत के फसाद के पीछे छुपा दिया है। आज कौम दो हिस्सों में बट गई है,
ایک حکومتی گروپ اور ایک غیر حکومتی گروپ، دونوں کے بیچ نفرت کا ایک ایسا ڈیجیٹل بیج یا خلا جو پر ہی نہیں ہو رہا۔ ہم نے عملی تخلیق کو چھوڑ دیا ہے، نظریاتی تصادم کو اپنا مقدر بنا لیا ہے۔ ہم ایک ہی کشتی کے مسافر تھے، مگر ہم نے کشتی کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا اور اسے دو حصوں میں تقسیم کر کے بیچ سے چیر دیا ہے۔ اب نفرت اور تشدد کا ایک لامتناہی سلسلہ چل نکلا ہے جو ہماری روحوں کو، ہمارے شہروں کو جلا رہا ہے۔ ہم نے حضرت یوسف کی وہ پیغمبرانہ سنت کو بھلا دیا ہے۔ ہمارے رہنماؤں نے سڑکوں، سوشل میڈیا اور مسجد کے ممبروں کو حکومت کا حریف بننے کا میدان بنا دیا ہے۔ وہ تخت کے رقیب بن گئے، وہ رقیب جو آزادی سے عمل کر سکتے تھے اب قید اور کشمکش میں جکڑ دیے گئے ہیں۔ آزادی طاقت کو پانے میں نہیں ہے بلکہ طاقت کی نفی میں ہے۔ یہ خاموش عمل میں ہے، وہ عمل جو شور سے دور زمین کی گہرائیوں میں اپنی جڑیں پھیلاتا ہے۔ نتیجہ کیا ہوا؟ حکمران اپنے دفاع میں ان تحریکوں کو کچلنے پر مجبور ہو گئے۔ دعوت، تعلیم، رفع عامہ کے وہ سب کام، غیر سیاسی میدان جو عمل کے لیے کھلے تھے، وہ سب ویران ہو گئے۔ وہ بس امکانات کا ایک بیابان بن گئے۔ کیا ہم نے کبھی رک کر اپنا محاسبہ کیا ہے؟ کانٹ کہتا تھا کہ ہمارے عمل کا اصول ایسا ہونا چاہیے جو آفاقی ہو، مگر ہم نے جو اصول بنایا وہ صرف باہمی تصادم کا سبب بنا ہے۔ ہم نے ایک ایسا اصول بنایا جو سب سے اہم موقع یعنی خدمت اور تخلیق کا موقع ختم کر دیتا ہے۔ ہم نے اقتدار کی چمکتی زنجیر کو عمل کی آزاد پرواز پر ترجیح دی ہے۔ ہم نے دنیا کو بدلنے کا حقیقی ہتھیار، تعلیم، دعوت، ٹیکنالوجی، یہ سب چھوڑ دیے اور اقتدار کی کچی دیوار کو ہلانے میں ساری توانائی صرف کر دی ہے۔ سوال یہ نہیں ہے کہ تخت کس کا ہے، سوال یہ ہے کیا ہم نے اپنا عملی میدان گنوا دیا؟ شاید ہم نے تاریخ کی سب سے بڑی قیمت چکائی ہے۔ تخت کو نظر انداز کرنے کے بجائے ہم نے حقیقت میں اپنے ہی مستقبل کو نظر انداز کر دیا ہے۔ کیا ہم کبھی پوچھیں گے کہ ان کھوئے ہوئے موقعوں کا ذمہ دار کون ہے؟ وہ حکمران جو شرط لگا رہے تھے یا وہ رہنما جو شرط مان نہ سکے؟ شاید اقتدار کی جنگ نے ہمیں ہمارا مقصد بھلا دیا ہے۔ حقیقی قوت تخت میں نہیں ہے بلکہ آزادانہ عمل اور تعمیر میں ہوتی ہے۔ اور یہاں کون سا ایسا رہنما ہے جو تخت کے بغیر کچھ کرنے کو تیار ہو؟ ہمیں ضرور بتائیے۔